बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं तसव्वुर शहज़ाद और आप देख रहे हैं तसव्वुर शहज़ाद ऑफिशियल। नाज़रीन, आज कुछ 3 किस्म के मौज़ूआत हैं और इंतहाई अहम। सबसे पहले तो हम नाज़रीन गुफ्तगू करेंगे कि इमरान खान के ख़िलाफ़ और तहरीक इंसाफ के ख़िलाफ़ क्या साजिशें हो रही हैं और कौन सी साजिश पकड़ी गई है, कौन से लोग गिरफ़्तार हुए हैं। इसके बाद नाज़रीन डॉलर की अफ़गानिस्तान स्मगलिंग के ख़िलाफ़ एक्शन। और नाज़रीन, गुज़श्ता व्लॉग में हमने डॉलर की स्मगलिंग के हवाले से गुफ्तगू की थी, तो हुकूमत ने उस पर नोटिस ले लिया है और अब डॉलर की स्मगलिंग रोक दी गई है। इस पर तफसीली गुफ्तगू होगी। और इसके अलावा भारत ने अफ़गान तालिबान को राम कर लिया है और भारत अफ़गानिस्तान के लोहे के ज़ख़ायर धड़ाधड़ भारत मुंतकिल कर रहा है। इस पर नाज़रीन गुफ्तगू होगी। और अब आपसे यही रिक्वेस्ट है कि अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन का बटन दबा दीजिए और कमेंट सेक्शन में नाज़रीन अपनी राय ज़रूर दीजिएगा, क्योंकि आपकी राय से ही हम अपनी इस गुफ्तगू को, इस मौज़ूआत को और इन व्लॉग्स को मज़ीद बेहतर बना सकते हैं। नाज़रीन, सबसे पहले गुफ्तगू करेंगे वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की प्रेस कॉन्फ्रेंस की। शहबाज शरीफ ने इस्लामाबाद में प्रेस कॉन्फ्रेंस की, दीगर वज़रा भी उनके साथ थे और उन्होंने इस गुफ्तगू में, इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में सारा इस प्रेस कॉन्फ्रेंस का 90% जो गुफ्तगू थी उनकी, वो इमरान खान पर ब्लेमिंग थी कि इमरान खान ने कांटे बिछा दिए, इमरान खान ने मईशत तबाह कर दी, इमरान खान ने ये कर दिया, इमरान खान ने वो कर दिया। लेकिन शहबाज शरीफ ने ये नहीं बताया कि जब से वो वज़ीर-ए-आज़म बने उन्होंने क्या किया है। नाज़रीन, शहबाज शरीफ ने वज़ीर-ए-आज़म बनने से पहले कहा था कि अगर हमें इक़्तिदार मिल गया तो वो 6 महीने में ये सारी जो है वो मईशत को ठीक कर देंगे और मुल्क को अपने पाँव पर खड़ा कर देंगे, सारे मसाइल हल कर देंगे। लेकिन शहबाज शरीफ कुछ भी नहीं कर सके। नाज़रीन, इस हवाले से अगर हम गुफ्तगू करें तो उन्होंने आर्मी चीफ़ की तारीफ़ की कि इनकी बड़ी मुस्बत अप्रोच है और बड़े अच्छे अफसर हैं। इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में उन्होंने इमरान खान पर तनकीद के बाद आर्मी चीफ़ की तारीफ़ की और फिर बताया कि IMF के पास उन्हें कैसे एड़ियाँ रगड़नी पड़ी। और इसहाक डार की सदर ममलिकत आरिफ अलवी के साथ मुलाकात के हवाले से भी उन्होंने बताया कि ये मुलाकात मेरी इजाज़त से हुई थी, इसहाक डार मुझसे पूछ कर गए थे। ये सफाई उन्होंने पेश की इस मुलाकात के हवाले से। इसके अलावा नाज़रीन, उन्होंने कहा कि डॉलर की जो स्मगलिंग है, इसहाक डार ने इस हवाले से गुफ्तगू की और उन्होंने कहा कि डॉलर की स्मगलिंग हमने रोकने के लिए फ़ैसला कर लिया और इस पर क्रैकडाउन शुरू कर दिया गया है। कितनी अफसोसनाक बात है नाज़रीन कि हम बाहर से गंदम और यूरिया दरामद करते हैं और वही जो हमारे लिए बाहर से गंदम और यूरिया आता है वो अफ़गानिस्तान से स्मगल हो जाता है। तो इस पर इसहाक डार का कहना था कि उन्होंने डॉलर की स्मगलिंग के ख़िलाफ़ क्रैकडाउन शुरू कर दिया है और इसके तदारुक के लिए वो इक़दाम कर रहे हैं ताकि हमारी मईशत बच सके। और नाज़रीन, इस हवाले से उन्होंने ये कहा था कि इस डॉलर की स्मगलिंग के हवाले से उन्हें जिस हद तक भी जाना पड़ा वो जाएंगे। तो नाज़रीन, इसहाक डार इस हवाले से मुखलिस हैं और वो कोशिश कर रहे हैं कि किसी तरह मईशत को संभाल लें। यही वजह है कि पेट्रोल इतना सस्ता हो चुका है आलमी मार्केट में, उसके बावजूद पाकिस्तान में एक अरसे से कीमतें मुस्तहकम हैं। तो ये अगर कम भी करें तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन ज़ाहिर मईशत को संभालने के लिए हुकूमत पेट्रोल के ज़रिए काफ़ी ज़्यादा ज़र मुबादला कमा रही है। इसके अलावा डॉलर की जो ड्रेन है अफ़गानिस्तान की तरफ, उसको रोकने की कोशिश शुरू हो गई है। तो इस हवाले से नाज़रीन ये कोशिशें हुकूमत की हैं, देखें अब इसमें वो कहाँ तक कामयाब होती है। बाकी शहबाज शरीफ तो अपना ही रोना रोते रहे कि इमरान खान ने आलमी इदारों और डोनर्स को रोक दिया था कि पाकिस्तान को कर्जा न दें, पाकिस्तान की इमदाद न करें, और उन्होंने कहा कि इमरान खान ने हमारे लिए कांटे बिछाए हैं। तो ये नाज़रीन वो चीज़ें हैं। और उन्होंने IMF के हवाले से भी बताया कि हमें बहुत सी एड़ियाँ रगड़नी पड़ी हैं और उसके बाद कहीं जाके IMF वाले माने हैं। तो नाज़रीन, अजीब सूरत हाल है कि हम कर्ज़े लेकर कर्ज़ों की किस्तें अदा करते हैं जबकि आवाम रोज़ बरोज़ महंगाई का शिकार होकर बदहाली का शिकार हो रहे हैं। तो इस हवाले से हुकूमत को कोई मौसर पॉलिसियाँ बनाना होगी। दूसरा मौजूद नाज़रीन आज हमारा था कि तालिबान ने भारत के साथ ताल्लुकात इस्तवार कर लिए और अफ़गान तालिबान जो हुकूमत है तालिबान की, उनके भारत के साथ फिर वो वैसे ही ताल्लुकात हो गए हैं जो अफ़गानिस्तान में तालिबान हुकूमत आने से पहले थे। तो अब जो भारतीय कंपनियां हैं उन्होंने अपने रुके हुए काम दोबारा शुरू कर दिए हैं और वहाँ पे उनके प्रोजेक्ट दोबारा बहाल हो गए हैं। जबकि सबसे बड़ी जो इस वक्त भारतीय वहाँ पे सरमायाकारी हो रही है वो लोहे की कानों पर नाज़रीन भारतीय ठेके हैं, जिसकी वजह से भारत जो है वो वहाँ से लोहा निकाल कर धड़ाधड़ भारत मुंतकिल कर रहा है। और इसके अलावा
بھارتی جو ہیں وہ ایک سازشی ایجنڈے پر بھی عمل پیرا ہیں، اور اس کے لیے را کے افسران کو اور کارندوں کو افغانستان میں تعینات کیا گیا ہے، جن کو صرف یہ ٹارگٹ دیا گیا ہے کہ وہ افغانستان کے عوام اور افغانستان کی حکومت کو پاکستان سے متنفر کریں، اور اس ٹارگٹ پر وہ بڑی تیزی سے کام کر رہے ہیں، اور اس کے لیے وہ بہت حد تک کامیاب بھی جا رہے ہیں۔ انہوں نے افغانیوں کو یہ باور کرانے کی کوشش کی ہے کہ پاکستان ہی افغانستان کے مسائل کا ذمہ دار ہے۔ اس وقت جو افغانستان کی صورتحال ہو چکی ہے، اس کا ذمہ دار پاکستان ہے۔ امریکہ کو افغانستان میں لانے والا پاکستان ہے، اور اس قسم کے اور مفروضے اور بے بنیاد الزامات پاکستان پر لگا کر افغان عوام کو متنفر کیا جا رہا ہے۔ اور یہی وجہ ہے کہ چمن بارڈر پر حملہ ہوتا ہے، اور اس میں ہمارے 7 عام سیولین شہری شہید ہو جاتے ہیں اور 15 زخمی ہوتے ہیں، اور بعد میں یہی جو جھڑپ ہوتی ہے وہ ادھر افغان بارڈر پہ بھی ہوتی ہے، پشاور تورخم کی طرف بھی۔ اور ناظرین، یہ چیزیں بڑی قابل توجہ ہیں کہ آخر افغانیوں کو ایسا کیا مسئلہ ہوتا ہے۔ اب انہوں نے وزیر دفاع کہہ رہے ہیں کہ افغانستان نے اس پر معافی مانگ لی ہے کہ ان کو غلط فہمی ہو گئی تھی، جس کی وجہ سے وہ 7 بندے شہید ہو گئے۔ ناظرین، یہ وہ مزدور لوگ تھے جو وہاں پاک افغان بارڈر پر لگی باڑ کی مرمت کر رہے تھے، تو افغانی فورسز نے ان پر فائرنگ کر لی، نہ صرف فائرنگ کی بلکہ بھاری ہتھیاروں کا استعمال کیا گیا۔ تو ناظرین، یہ کیسی غلط فہمی ہے کہ اب پاکستان نے طالبان کی جانب سے معافی مانگنے پر پاکستان کی حکومت نے تو چمن بارڈر کھول بھی دیا ہے۔ تو یہ عجیب صورتحال ہے کہ افغانی ہمارے بندے مارتے ہیں، بعد میں معافی مانگ لیتے ہیں جی غلط فہمی ہوئی تھی، اور کیوں ایسا میکانزم تیار نہیں کیا جاتا کہ ایسی غلط فہمیاں ہو ہی نہ کہ بے گناہ لوگ اس میں شہید ہو جاتے ہیں۔ تو ناظرین، یہ تھی حکومت کے حوالے سے اور افغانستان کے حوالے سے۔ تو یہ جو افغانستان میں خصوصی طور پہ بھارت اس ایجنڈے پر کام کر رہا ہے کہ افغانیوں کو پاکستان کے خلاف کر رہا ہے، ان میں نفرت پیدا کی جا رہی ہے، تو اس کے بڑے بھیانک نتائج آئیں گے۔ اور اس کے علاوہ جو افغانی بھاری تعداد میں پاکستان میں آ رہے ہیں، جن کے جو طالبان کو اپنے ہم آہنگ نہیں سمجھتے، ہم خیال نہیں سمجھتے، اور وہ سمجھتے ہیں کہ طالبان کی حکومت میں ان کا رہنا مشکل ہے، تو وہ آزاد خیال اور لبرل قسم کے لوگ دھڑا دھڑ پاکستان منتقل لوگ ہیں۔ تو اس چیز کو بھی روکنا ہوگا، اس سے ہماری سلامتی کو خطرہ ہے۔ اب آتے ہیں ناظرین عمران خان کے خلاف سازشوں کے پر۔ تو ہمارے ذرائع نے یہ بتایا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کو توڑنے کی سازش ہو رہی ہے، اور اس سازش کے تحت عمران خان کے کان میں یہ باتیں ڈلوائی جا رہی ہیں کہ آپ کے ارد گرد بیٹھے ہوئے رہنما آپ سے مخلص نہیں ہیں، یہ آستین کے سانپ ہیں، یہ اسٹیبلشمنٹ کے کارندے ہیں، یہ ایجنٹ ہیں، یہ فلاں ہیں، یہ فلاں ہیں۔ لیکن در حقیقت ان باتوں کا مقصد تحریک انصاف کو توڑنا ہے، اور یہ تحریک انصاف کے جو دشمن ہیں، یہ قوتیں یہ سمجھتی ہیں کہ شاید یہ ون مین پارٹی ہے اور عمران خان نہیں ہوں گے تو یہ پارٹی بھی ختم ہو جائے گی۔ تو اس مقصد کے لیے انہوں نے عمران خان پر حملے کی بھی منصوبہ بندی قرار کی ہے، اور دوسری بار عمران خان پر حملہ ہونے جا رہا تھا، لیکن یہ لوگ پہلے ہی پکڑے گئے اور ان کا منصوبہ فلاپ ہو گیا۔ اب ناظرین، انہوں نے یہ کوشش کی ہے کہ عمران خان کے ارد گرد رہنے والوں سے رابطے کر کے ایسا ماحول بنایا جا رہا ہے کہ عمران خان اپنے رہنماؤں سے متنفر ہو جائیں، اور رہنماؤں میں بھی عمران خان کے حوالے سے ناظرین بدگمانیاں پیدا کی جا رہی ہیں۔ تو اس پر عمران خان نے بڑا نوٹوک انداز میں تمام رہنماؤں سے کہا ہے کہ اگر کوئی آپ کے حوالے سے مجھے آ کر کہتا ہے یا آپ کو میرے حوالے سے کہتا ہے تو اس کی پہلے تصدیق کر لیا کریں کوئی رائے بنانے سے پہلے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ پی ٹی آئی کو کاف لیگ کے ساتھ بھی لڑانے کی کوشش کی جا رہی ہے، جس میں چودھری پرویز الہی کا معاملہ بالخصوص ہے کہ پرویز الہی کو مختلف پیشکشیں ہو رہی ہیں۔ پی ڈی ایم اور وفاقی حکومت کی جانب سے کہا جا رہا ہے کہ ہم آپ کو وزیر اعلیٰ تسلیم کر لیتے ہیں، آپ اسمبلی تحلیل نہ کریں۔ تو اس قسم کی باتیں کر کے عمران خان کو اور پرویز الہی کو لڑانے کی سازش کی جا رہی ہے، پھر اس کے بعد عمران خان کو پی ٹی آئی کے رہنماؤں سے لڑانے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ تو یہ وہ سازشیں ہیں ناظرین جس کا مقصد ان کا یہ ہے دشمنوں کا، کہ وہ یہ سمجھتے ہیں کہ اس طرح پاکستان تحریک انصاف ٹوٹ جائے گی، اور پاکستان تحریک انصاف کے ٹوٹنے سے ان کو پھر کھل کر کھیلنے کا موقع ملے گا۔ لیکن ناظرین، یہ پاکستان کی بقا کا معاملہ ہے، ہمارا یہ سیاسی بحران ہے، یہ ہمیں دانش مندی کے ساتھ اور حاضر دماغی کے ساتھ اس بحران کو بھگتنا ہوگا اور اس کو کاؤنٹر کرنا ہوگا، پھر جا کے اس کے مسائل حل ہوں گے۔ اگر انشاءاللہ ناظرین اس کی توقع کی جا رہی ہے کہ بہت جلد ہم اس سیاسی بحران پر قابو پا لیں گے، اور جب سیاسی بحران قابو ہو گیا تو معاشی بحران آٹومیٹکلی ہمارے کنٹرول میں آ جائے گا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ تصور شہزاد کو اجازت دیجیے، اللہ کے بعد۔